हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने अच्छी नींद ली होगी। आज खूबसूरत दिन है, सूरज निकला हुआ है और लंदन में अच्छा मौसम है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं, खुदा की सारी नेमतों, बरकतों और बख्शों की। कल यकीनन आपने अपने अपने चर्च में इबादत की होगी, खुदा की शुक्रगुजारी की होगी, जिसके लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं इस अच्छे साजगार माहौल के लिए, वक्त के लिए कि खुदावन हमें ये तौफीक देता है कि हम खुदावन की तारीफ कर सकें, खुदावन की इस्ताइश कर सकें, खुदावन की इबादत कर सकें। मैं आपसे ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप इस माध्यम को दूसरों के साथ शेयर करें, इस लिंक को बांटिए ताकि लोग जो है वो खुदावन के पाक कलाम को सीख सकें। मैं उन तमाम बहनों भाइयों का शुक्रगुजार हूँ जो कि इस अच्छे काम में हमारी मदद करते हैं और इस चैनल को देखते हैं, दूसरों को बताते हैं। ये देखें, ये एक मिनिस्ट्री है, ये भी एक मिशन है और एक टीम वर्क है और इस टीम वर्क को हमने मिलकर करना है। खुदावन ने जो अरशाद आज़म दिया, जो हमें हुक्म दिया है, खुदावन ने हमें उसको याद रखना चाहिए। और वो कमांडमेंट, वो हुक्म जो खुदावन ने हमें दिए हैं, उनमें ये हुक्म जो है बहुत ही हमारे लिए अहम है कि तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। अंजील की बशारत करना, लोगों को खुदावन के बारे में बताना, ये ऑप्शनल नहीं है, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये एक असाइनमेंट है जो खुदावन ने हमें दी है। तो अजीजों, आप इस काम में, इस अच्छे काम में हमारी मदद कीजिए और इसमें इट कॉस्ट यू नथिंग। सिर्फ आपने क्या करना है कि अपने मोबाइल से, जिस माध्यम से भी आप देख रहे हैं, आईपैड पे हैं, कंप्यूटर पे हैं, तो आप फेसबुक पे जो आपके दोस्त हैं, आपके साथी हैं, आप उनके साथ इस लिंक को शेयर कीजिए ताकि वो खुदा उनके पाक कलाम को सीख सकें। और ये बहुत ही अच्छी बात होगी और मैं आपका बेहद शुक्रगुजार होऊंगा। दूसरी जो रिक्वेस्ट मैं हमेशा किया करता हूँ कि देखें, ये एक ऐसा काम है जो कि आपके खानदान के लिए, आपके लिए बाबरकत होगा। तो आप इस काम को इस तरीके से करें कि अपनी बाइबल मुकद्दस को आप लें, उसको हमारे साथ मिलकर सीखिए। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस नहीं है तो प्लीज प्लीज आप जरूर मुझसे रब्ता करें। I'll be more than happy to give you the copy of this Bible, चाहे वो उर्दू में है, हिंदी में है, पंजाबी में है, जौन सी भी आपकी लैंग्वेज है, please let me know and I'll be happy to send you the copy of this Bible. I understand there are some people those who are living in Europe and in England, they don't have access to Urdu Bible, जहाँ पर शॉप्स नहीं हैं, जहाँ पर बुक शॉप्स नहीं है जहाँ से उनको उर्दू बाइबल मिल सके। तो आप जरूर मुझसे रब्ता करें और हम आपको बाइबल मुकद्दस का नुस्खा जो है वो भेजेंगे ताकि आप बाइबल को सीख सकें। तो आइए हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदावन के सुंदर पाक कलाम को सुनते हुए, पढ़ते हुए। ज़बूर 18 उसकी पहली 3 आयात को मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। इट्स आवर ओपनिंग डिवोशन ऑन द बेसिस ऑफ Psalm 18 verse 1 to 3। खुदावन के पाक कलाम को सुनिए। सफर नंबर 536 पर है उर्दू की बाइबल में, पेज 536 इन योर उर्दू बाइबल, और Psalm 18 verse 1 to 3 this is our opening devotion। आए खुदावन, आए मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखता हूँ। खुदावन मेरी चट्टान और मेरा गला और मेरा छुड़ाने वाला है। खुदावन मेरा खुदा, मेरी चट्टान जिसमें मैं भरोसा रखूंगा, मेरी सिपर और मेरी निजात का सीन, मेरा ऊंचा बुर्ज। मैं खुदावन को जो सताइश के लायक है
पुकारूंगा, यूं मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊंगा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। ज़बूर में इस बात के बारे में बताता है उसकी कुव्वत कौन है, हु इज द सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ। अजीजों, हम सब इंटरनेट को इस्तेमाल करते हैं और इंटरनेट के बगैर आजकल जिंदगी जो है वो बड़ी अधूरी है। आप चाहे टीवी देख रहे हैं, चाहे आप फोन इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके लिए इंटरनेट जो है वो बड़ा जरूरी हो गया है। इसके बगैर आजकल जिंदगी जो है वो बिल्कुल साकन होकर रह जाती है। इंटरनेट क्या है? वेव्स जो आपका फोन, आपका आईपैड, आपका कंप्यूटर कैच करता है। इसके लिए आपको कनेक्शन चाहिए होता है, आपको कनेक्ट करना पड़ता है। जस्ट लाइक इलेक्ट्रिसिटी, आपको लाइट के लिए, आपको आयरनिंग के लिए, दीगर कामों के लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। पावर इज देयर, लेकिन उसके लिए जो एक असूल है वो ये है, यू नीड टू बी कनेक्टेड। आपको अपने आप को, अपनी डिवाइस को उसके साथ कनेक्ट करना पड़ता है। अगर आप कनेक्ट नहीं है, जैसे वाईफाई है, अगर आपका वाईफाई काम नहीं कर रहा तो आपका फोन जो है वो काम नहीं करेगा। अगर आप बिजली हासिल करना चाहते हैं और आप कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ स्विच लगाने से, लाइट लगाने से काम नहीं बनेगा जब तक आप कनेक्ट नहीं होंगे। यही हाल हमारी रूहानी जिंदगी का है। पावर इज देयर, सोर्स इज देयर। खुदावन जो है उसके साथ हमें अपने आप को कनेक्ट करने की जरूरत है, उसके साथ जुड़ने की जरूरत है और उस पर भरोसा करने की जरूरत है। आप किसी भी रूम में बैठे हों, किसी जगह भी हों, आप ट्रस्ट करते हैं क्योंकि वाईफाई इज वर्किंग, इलेक्ट्रिसिटी इज कमिंग। आप आराम से स्विच को ऑन करते हैं, लाइट आ जाती है। आप अपने मोबाइल पे, अपने कंप्यूटर पे आप काम कर सकते हैं बिकॉज योर वाईफाई इज वर्किंग। आपको ट्रस्ट होता है। इन द सेम वे यू नीड टू ट्रस्ट ऑन गॉड। आपको खुदा पर भरोसा करने की जरूरत है। गॉड इज देयर, बट यू नीड टू बी कनेक्टेड विद हिम। आपको उसके साथ जुड़ने की जरूरत है। जब आप उसके साथ पैवस्त हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, फिर वो आपको एम्पावर करता है। दुआ, खुदा का पाक कलाम पढ़ना, इसके जरिए आप खुदा के साथ जुड़ सकते हैं, पैवस्त हो सकते हैं। तो आज सुबह check your connection. In this morning, you need to be vigilant. You need to be aware about your connection. Check कीजिए, are you connected with God or not? Maybe you are connected somewhere else. अगर आप खुदा के साथ कनेक्टेड नहीं हैं तो फिर मुश्किल हो जाएगी, फिर आपके काम रुक जाएंगे, आपकी जिंदगी जो है वो साकन हो जाएगी। इसलिए आज सुबह अपने ताल्लुक को, अपने कनेक्शन को चेक कीजिए और आप देखेंगे जब आप उसके साथ कनेक्ट हो जाएंगे, खुदावन आपको बहुत बरकत देगा। बिकॉज ही इज अ सोर्स, इज अ सोर्स फॉर एवरीथिंग। आइए खुदावन से दुआ मांगे कि खुदावन हमें अपने साथ जुड़े रहने का फजल बख्शे। दुआ मांगे। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरे बंदा दाऊद की मानंद ये कहते हैं कि खुदावन हम तुझसे मोहब्बत रखते हैं। तू हमारी कुव्वत है, तू हमारी ताकत है, तू हमारा सोर्स है। ऐ प्यारे खुदावन, हम इल्तिजा करते हैं कि तू हमें ये तौफीक दे कि हम तेरे साथ पैवस्त रहें। जो डाली तेरे साथ पैवस्त रहती है वही बहुत सब फल लाती है।
अगर ए खुदावन इस कनेक्शन में, इस राबते में अगर कोई चीज आयल है, अगर प्यारे खुदावन उसमें कोई मुश्किल है, तो प्यारे खुदावन तू सारी रुकावट को दूर कर। हम गुजरे एक एक पल के लिए तेरे शुक्र करते हैं और आज की सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज के इस दिन को खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं और दुआ करते हैं प्यारे खुदावन के तू हम सबको बड़ी बरकत देना। हम इस चैनल के लिए, बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जिसके जरिए हम तेरे लोगों तक पहुंचते हैं और तेरे कलाम को उन तक पहुंचाते हैं। खुदावन तो अपने लोगों को बड़ी बरकत दे और हम सबको खुदावन ये तौफीक दे कि हम तुझ पर भरोसा करें। खुदावन हमारी इल्तिजाओं को, फरियादों को सुनना, कबूल करना, सारे इक्विपमेंट को हम तेरे हाथों में देते हैं। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, आइए हूं कि आप इससे बरकत पाएंगे। इसके लिए ये जरूरी है कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें और अपनी नोटबुक को लें, ताकि आप खुदा के पाक कलाम को सीख सकें और बरकत पा सकें। खुदावन का इंतजार करना, ये हमारा सब्जेक्ट रहेगा। वेटिंग, वेट इंतजार करना खासा मुश्किल काम है। और जब हम खासतौर पर ये कहते हैं कि हम खुदा का इंतजार कर रहे हैं, खुदा के बारे में लोगों का जो तस्वर है वो बड़ा धुंधला सा है। खुदा क्या है? और जब हम ये बात करते हैं कि जी हम खुदा का इंतजार कर रहे हैं, वो जरूर बड़ा खूबसूरत है। मैं सब्र दे नाल आस रख के यहोवा दी करदा सा इंतजारी, तद उसने मेरे ते तरस खा के सुनी मेरी सारी आहुजारी। खुदा का इंतजार करना, खुदा कौन है और कैसे हमने खुदा उनका इंतजार करना है, इसके लिए क्या चीजें दरकार हैं, इसके बेनिफिट क्या हैं और हमें कैसे खुदा उनका इंतजार करना, ये बड़ा बड़ा ही खूबसूरत मजमून है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हम सब इससे बरकत पाएंगे। तो आइए खुदा उनके पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं। खुदा उनके जिंदा खूबसूरत पाक कलाम को हम सब मिलकर देखेंगे। खुदा उनका पाक कलाम मुकद्दस मरकज का अंजीली बयान, उसका 4 बाब 26 आयत से लेकर 29 आयत तक खुदा उनका पाक कलाम देखिए। सफर नंबर 38 पर है उर्दू की बाइबल में। गॉस्पेल अकॉर्डिंग टू सेंट मार्क चैप्टर 4 वर्स 26 to 29। यूं लिखा है, और उसने कहा, खुदा की बादशाही ऐसे है जैसे कोई आदमी जमीन में बीज डाले और रात को सोए और दिन को जागे, और वो बीज इस तरह उगे और बढ़े कि वो ना जाने। जमीन आप से आप फल लाती है, पहले पत्ती, फिर बालें, फिर बालों में त्यार दाने। फिर जब अनाज पक चुका तो फिल्फ और दरांती लगाता है, क्योंकि काटने का वक्त आ पहुंचा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए हम दोस्तों में आगे बढ़ते हैं। और इसके साथ साथ अगर अभी तक आपने अपनी बाइबल मुकद्दस को नहीं लिया, while you are listening this song, it is very important to take your Bible। कैसे हम दोस्तों का हिस्सा बनना चाहते हैं, हम आपको दावत देते हैं, आइए हमें ज्वाइन कीजिए इस खूबसूरत चर्च में, जहाँ पर हम हर इतवार को सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में इबादत करते हैं और उसके बाद 2 बजे उर्दू हिंदी में खुदावन की इबादत की जाती है। आप जब आएंगे तो आप जरूर बरकत पाएंगे। और आइए हमें ज्वाइन कीजिए। एड्रेस मैं आपको दे देता हूँ, 309 विकरेज फार्म रोड, हेस्टन, TW5 0DR। और मुझे ये बताते हुए खुशी महसूस हो रही है कि हम अपने चर्च की एनिवर्सरी को सेलिब्रेट कर रहे हैं इस महीने के आखिर में, 31 अक्टूबर। तो आप आए, जरूर हमें ज्वाइन कीजिए। 2008 में हमने इस चर्च को शुरू किया और बाय द ग्रेस ऑफ गॉड चर्च इज ग्रोइंग। और यहाँ पर एक पहले कॉन्ग्रेगेशन थी, अब 2 हैं। उसके साथ साथ जो इस चर्च का एक हिस्सा हमने शुरू किया, वो भी इस चर्च की कॉन्ग्रेगेशन है ल्यूटन में। वहाँ पर हम 2 बजे सैटरडे को इबादत करते हैं। मैथोडिस्ट चर्च है, वहाँ पर हम इबादत करते हैं। तो आप वहाँ पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, फॉरले हिल मैथोडिस्ट चर्च ल्यूटन में।
तो खुदा का शुक्र करते हैं, कल भी बड़ी अच्छी हमदो सना हुई और मैं आइंदा भी आपके लिए अच्छे से ज़बूर और गीत जो है उनको लेकर आऊँगा। तो आप ज़रूर हमें अपनी दुआओं में याद रखें। हम आपके लिए दुआ गो हैं कि खुदावंद आपको, आपके घराने को बरकत दे और आपकी कलीसिया को, अपना पासवान है और दूसरे चर्चेस के मेंबर जो कि इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा है, मैं देख रहा हूँ उनके लोग हमें ज्वाइन किए हुए हैं, हम उनके लिए खुदा का शुक्र करते हैं। और एक बार फिर मैं आप ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप जरूर इस लिंक को दूसरों के साथ बांटिए। आइए खुदा उनके खूबसूरत पाकलाम की जानब पढ़ते हैं। मुकद्दस लूका का इंजीली बयान, उसका 2 बाब, उसकी 25 आयत से 32 आयत तक और फिर 36 से 29 आयत तक खुदा उनके पाकलाम को देखेंगे। मैं चाहता हूँ कि आप इस चैप्टर को जरूर आप पढ़िए, क्योंकि मेरे पास बहुत कम होता है, इसलिए मैं वो जिसे कहते हैं ना पिक एंड चूज, जो बातें मुझे रिलेटेड होती है मेरे टीचिंग के साथ उनको मैं ले लेता हूँ, लेकिन आप इन चैप्टर्स को जरूर पढ़िएगा ताकि आप इसके साको सबाक को, इसके कॉन्टेक्स्ट को जो है वो आप देख सकें। इट्स अबाउट द बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट, कि जब खुदा यीशु मसीह की पैदाइश हुई, फिर उनका 8 दिन होने के बाद उनका खतना जो है उसका वक्त आया। तो ये उस साको सबाक में हम इस बात को अभी देख रहे हैं। तो आइए खुदा के पाक कलाम को देखते हैं कि जब खुदा यीशु मसीह जो है उनके खतने का वक्त हुआ तो वहां पर क्या वाकया जो है वो रूनुमा हुए। ल्यूक चैप्टर 2 वर्स 25। और देखो, यरूशलेम में शमौन नाम एक आदमी था, और वो आदमी रास्तबाज और खुदातर्स और इसराइल की तसल्ली का मुंतजिर था, और रूह कुद्दस उस पर था। और उसको रूह कुद्दस से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावन के मसीह को देख ना ले, मौत को ना देखेगा। वो रूह की हदायत से हैकल में आया, और जिस वक्त माँ बाप उस लड़के यीशु को अंदर लाए ताकि उसके लिए शरीयत के दस्तूर पर अमल करें, तो उसने उसे अपने गोद में लिया और खुदा की हम करके कहा कि आए मालिक, अब तू अपने गुलाम को अपने कौल के मुताबिक सलामती से रुखसत करता है, क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है, जो तूने सब उम्मतों के रूबरू तैयार की है, ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर और तेरी उम्मत इसराइल का जलाल बने। फिर हम 36 आयत को देखते हैं। और आशर के कबीले में से अना नाम फनोल की बेटी एक नबिया थी, बहुत उम्र सीधा थी, और उसने अपने कुंवारपन के बाद 7 बरस एक शौहर के साथ गुजारे थे। वो 84 बरस से बेवा थी और हैकल से जुदा ना हुई थी, बल्कि रात दिन और रोजों और दुआओं के साथ इबादत किया करती थी। और वो उसी घड़ी वहां आकर खुदा का शुक्र करने लगी, और उन सबसे जो यरूशलेम के छुटकारे के मुंतजर थे उसकी बातें करने लगी। और जब वो खुदावन की शरीयत के मुताबिक सब कुछ कर चुके, तो गलील में अपने शहर नासरत को फिर गए, और वो लड़का बढ़ता और कुव्वत पाता गया और हिकमत से मामूर होता गया, और खुदा का फजल उस पर था। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ करें। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। ये प्यार खुदावन तो हमें दानिश और हिकमत बख्शता है। खुदावन हम तेरे वादों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। इस वक्त है खुदावन तेरे लोगों के लिए शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे जिंदा खूबसूरत सुंदर पाक कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तो खास करते हैं कि हमारी अक्लों को रोशन करना और इस पाक कलाम को हम पर मुंकशिफ कर बड़ी बरकत दे। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। इंतजार करना, खुदा का इंतजार करना। आज ये हमारा एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम रहेगा। आने दिनों में hopefully I'll bring some slides for you. मैं स्लाइड्स के साथ इस स्टडी को आपके लिए लेकर आऊंगा, तो आप जरूर बरकत पाएंगे। एक बार एक शख्स रेलवे स्टेशन पर
ٹرین کا انتظار کر رہا تھا، تو ٹرین لیٹ ہو گئی. اس نے میٹنگ روم میں بیٹھا ہوا تھا، اس نے جو وہاں پر شخص تھا، گارڈ تھا، اس نے اس کو بلایا. He was very angry with him. اس نے کہا ارے بھائی، اگر یہ ٹرینیں جو لیٹ ہونی ہے تو آپ نے یہ ٹائم ٹیبل کیوں لگایا ہوا ہے؟ اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کو ہٹا دیں آپ. ہم تو ٹائم ٹیبل کو دیکھ کے یہاں پہ انتظار کریں کہ فلاں ٹائم ٹرین جو آئے گی. تو وہ شخص جو ہے بڑے آرام کے ساتھ، تسلی کے ساتھ اس نے مسافر کی جانب دیکھا. اس نے سے کہا کہ بھائی، اگر ہم یہ ٹائم ٹیبل اتار دیں گے تو کل اگر ٹرینیں جو ٹائم پہ آنا شروع ہو گئی تو آپ کہیں گے اس ویٹنگ روم کا کیا فائدہ، اس کو بند کر دیں. انتظار کرنا ایک بڑا مشکل کام ہے. اگر آپ کبھی ایئرپورٹ پہ گئے ہوں اور آپ کو سڈنلی پتا چلے کہ جی آپ کی فلائٹ جو ہے وہ لیٹ ہو گئی ہے، یا کسی مہمان نے آپ کی طرف آنا ہو اور آپ اس کا انتظار کر رہے ہوں اور مہمان جو ہے وہ بڑے مزے سے آرام سے لیٹ آئیں، تو آپ کیسا محسوس کریں؟ مجھے تو خیر ہر اتوار جو ہے یہ بات جو اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے. انتظار کرنا، ساری تیاری کر کے بیٹھے رہنا، اور پھر جو کلیسیا کے لوگ ہیں وہ بڑے مزے سے. اچھا، کئی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اچھا جی اگر 2 بجے کا ٹائم ہے تو 2 بجے انہوں نے گھر سے نکلنا ہے. ارے بھائی میاں، 2 بجے کا ٹائم جو ہے یا 10:30 بجے کا جو ٹائم ہے وہ چرچ کا ٹائم ہے، چرچ شروع ہونے کا ٹائم. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس وقت گھر سے نکلیں اور آدھا وقت آپ راستے میں گزار دیں اور پھر آپ کہیں نہیں جی ہم ٹائم پہ آئیں. یہ بات نہیں ہے. ٹائم کیپنگ، ٹائم مینجمنٹ ایک بڑا آرٹ ہے، اور اس پہ تو باقاعدہ جو ہے وہ لوگ ٹیچ کرتے ہیں اس کو، ٹائم مینجمنٹ کو. اور وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے. تو خداوند کا انتظار کرنا، اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے، خداوند نے ہر ایک کام جو ہے وہ ایک ترتیب کے ساتھ، وہ ترتیب کا خدا ہے. تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جب ہم خداوند کا انتظار کر رہے ہیں تو اس کے لیے کچھ چیزیں جو ہیں وہ ریکوائرڈ ہیں، کچھ باتیں جو ہیں ان کو ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. اور وہ ریکوائرمنٹ جو ہے وہ کیا ہے؟ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو خداوند کا انتظار کرنا ہے، تو خداوند کا انتظار کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کے لیے کون سی ریکوائرمنٹس ہیں، کون سی چیزیں جو ہیں وہ درکار ہیں؟ میں ہمیشہ مائنڈ سیٹ کی بات کرتا ہوں، آپ کے ذہن کی بات کرتا ہوں. اگر ہمارا سوچنے کا انداز ٹھیک ہو جائے، سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. آپ کا ایٹیٹیوڈ، آپ کا مائنڈ سیٹ اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. آپ کیسے سوچتے ہیں، کس اینگل سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، یہ بہت ضروری بات ہے. اس کے لیے چند ایک چیزیں جو ہیں وہ درکار ہیں، انگریڈینٹ جن کو آپ کہہ سکتے ہیں. آج کل وہ کوکنگ کے چینل جو ہے نا، رسوئی چینل، بڑے پاپولر ہو رہے ہیں. لوگ دیکھتے ہیں چلیے کیسے جو ہے وہ کک کیسے کیا. لوگوں کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھتے رہتے ہیں اور سیکھتے ہیں ان چیزوں کو. تو جو اسپرچل جو نرشمنٹ ہے، روحانی جو گروتھ ہے، اسپرچل گروتھ ہے، اس کے لیے بھی کچھ چیزیں، کچھ انگریڈینٹ جو ہیں وہ چاہیے. تو پہلا جو انگریڈینٹ ہے، جو پہلا جیول آپ کہہ لیں، جو موتی ہے، جو ریکوائرمنٹ ہے، جو پرنسپل ہے، جو اصول ہے، وہ ہے ٹرسٹ. ٹرسٹ، بھروسہ. جب تک آپ کسی پہ ٹرسٹ نہیں کریں گے، آپ اس کا انتظار نہیں کر سکتے. اگر آپ ٹرین کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ بس کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ جہاز کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ کسی دوست کا انتظار کر رہے ہیں، تو آپ کے اندر یہ اعتماد ہوتا ہے، آپ کے اندر بھروسہ ہوتا ہے، اوکے ڈیفینیٹلی دس ٹرین ول کم، I'll get my plane, my friend will come. آپ اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں. تو جب ہم خدا کی بات کرتے ہیں تو ہمیں خدا پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے.
کہ وہ قابل اعتماد ہے، اس پر ہم بھروسہ کر سکتے ہیں. جو وعدے خداوند کرتا ہے وہ سارے ہاں میں ہیں. ہم نے پچھلے دنوں خداوند کے وعدوں کے بارے میں سیکھا. آج ہم اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم خدا کے ان وعدوں پر یقین کرتے ہیں، ہم منتظر ہوتے ہیں. ابھی ہم نے 2 لوگوں کے بارے میں دیکھا جو کہ منتظر تھے، انتظار کرتے. انتظار کرنا، انتظار کرنے والے جو منتظر ہوتے ہیں، اینکشیس، اشتیاق کے ساتھ، بڑے شوق کے ساتھ انتظار کر رہے تھے. شاؤل کے بارے میں دیکھا، he was a righteous person، وہ خدا سے ڈرنے والا، خدا ترس شخص تھا، اور وہ اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا. He was waiting for the promised Messiah، اس کو یہ انتظار تھا. دوسری جو ہم شخصیت دیکھتے ہیں، ایک خاتون، لکھا کہ 84 برس سے بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی. اس کو بھی یہ ٹرسٹ تھا کہ یروشلم کے چھٹکارے کے وہ لوگ جو منتظر تھے ان کے ساتھ وہ بھی شامل تھی، وہ انتظار کر رہی تھی. So trust is very important. In your waiting time, trust is very, very crucial. دوسری جو اہم بات ہے وہ ہے پیشنس، صبر. صبر کرنا، صبر کے ساتھ. ابھی میں نے وہ زبور بھی آپ کے ساتھ بانٹا، اور ایک ہم اور زبور کو دیکھتے ہیں، زبور 37 اور اس کی پہلی آیت کو، Psalm 37 verse 1. خداوند کا انتظار کرنا، اس کا کیا؟ تو بد کرداروں کے سبب سے بیزار نہ ہو اور بدی کرنے والوں پر رش نہ کر. بیزار ہو جاتے ہیں، بیزار، یار میں بڑا بیزار ہو گیا، تنگ آ گیا. لیکن زبور نویس داؤد ہمیں صبر کی تلقین کرتا ہے. اگر آپ کسی بھی بات کے لیے انتظار کر رہے ہیں تو آپ کو صبر کی ضرورت ہے. ایک اور ورد کو میں آپ کے لیے تلاوت کرنا چاہوں گا. خداوند کے زندہ پاک کلام کو دیکھیے میرے ساتھ. خداوند ہمیں صبر کی تلقین کرتا ہے. عبرانیوں اس کا 12 باب اور اس کی پہلی آیت سے، بس جب کہ گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے تو آؤ ہم بھی ہر ایک بوجھ اور اس گناہ کو جو ہمیں آسانی سے الجھا لیتا ہے دور کر کے اس دوڑ میں صبر سے دوڑیں جو ہمیں درپیش ہے. صبر سے دوڑیں. ہم پاک کلام بتاتا ہے کہ ہمیں صبر سے دوڑنے کی ضرورت ہے. خدا کا بندہ یعقوب ہمیں صبر کے بارے میں بتاتا ہے اور بڑی اچھی ایگزامپل وہ دیتا ہے. یعقوب اس کا 5 باب اور اس کی 7 آئے. بس آئے بھائیو، خداوند کی آمد تک صبر کرو. دیکھو کسان زمین کی قیمتی پیداوار کے انتظار میں پہلے اور پچھلے می کے برسنے تک صبر کرتا رہتا ہے. تم بھی صبر کرو اور اپنے دلوں کو مضبوط رکھو کیونکہ خداوند کی آمد قریب ہے. پیشنس ایک جو ایٹریبیوٹس، ایک جیول ہے کرسچن لائف کا جو کہ بہت ضروری ہے، اور اس کی خوبصورت تصویر جو ہے وہ ہم خداوند یسوع المسیح کی زندگی میں دیکھتے ہیں. صبر کرنے والا، برداشت کرنے والا. خداوند کا بندہ پالوس مار کھانے میں، ستائے جانے میں، قید میں، ہر حال میں وہ صبر کرنے والا ہمیں نظر آتا ہے. پچھلے دنوں ہم نے ایوب کے بارے میں سیکھا. ایوب جیسا صابر ہمیں بائبل مقدس میں اور کوئی ایسا شخص نہیں ملتا ماں سوائے خدا یسوع مسیح کے. اگر ہم ایوب کے بارے میں دیکھیں، اس کے بچے مر گئے، اس کے اونٹ چلے گئے، مر گئے، اس کی زندگی میں خود بہت بڑی مشکل آ گئی، اس کے جسم میں پھوڑے نکل آئے، لیکن وہ صبر کرتا ہے. صبر سے خدا ان کا انتظار کرنا، یہ دوسری شرط ہے، دوسری ریکوائرمنٹ ہے.
تیسری جو اہم شرط ہے جس کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے وہ ہے کریج، جرت. اور خداوند نے بات یشوع سے کہی کہ آپ یہ مت سوچیں کہ موسیٰ مر گیا ہے اور اب ہمارے لیے کوئی امید نہیں ہے. خداوند سے کہتے ہیں کہ تو دلیر ہو جا، ہمت رکھ. خداوند اس کی ہمت بناتا ہے. فقط دلیر ہو جا، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ایسے ہی تیرے ساتھ بھی رہوں گا. ہمیں انتظار کرتے ہوئے بڑے صبر کے ساتھ، بڑے بھروسے کے ساتھ ہمیں جرت کی ضرورت ہے. اب جرت کیا ہے؟ دلیری کیا ہے؟ We are in a world where we are having different voices all the time. People are talking about the different things. آپ کہتے ہیں جی میں صبر کروں گا، میں خداوند کا انتظار کروں گا. خداوند کا پاک کلام پترس سے فرماتے ہیں کہ خداوند کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہیں تو وہ آپ کو وقت پر سربلند کرے گا. This is a timing for everything. ہمیں صبر کرنے کی ضرورت ہے، پیشنس. اور ابھی ہم نے اس کے بارے میں دیکھا. اور دوسری بات کریج، جرت. آپ کو بڑی دلیری کی ضرورت ہے جب آپ انتظار کرتے ہیں خدا ان کی برکتوں کا، خدا ان کی رحمتوں کا، ان تمام بینیفٹ کو جن کو ہم آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ جب ہم صبر کرتے ہیں، جب ہم انتظار کرتے ہیں خداوند میں کیا کیا برکات دیتا ہے. آج میں صرف اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے ان کی بات کر رہا ہوں. ایک اور جو خوبصورت جو جیول ہے ان اور اسپرچل جرنی، اگر آپ انتظار کرتے ہیں تو وہ ہے اسٹرینتھ، قوت. ہمیں اس کی اشد ضرورت ہے. اینڈ گاڈ از اوور سورس. خداوند ہمیں قوت اور طاقت بخشتا ہے. خداوند نے اپنے شاگردوں سے یہ کہا کہ جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے تم یروشلم میں ٹھہرے رہنا. اصل جو ہمارا منبع ہے، جو سورس ہے، وہ خود خداوند یسوع المسیح ہے. اگر آپ انتظار کر رہے ہیں اور آپ سوچتے ہیں کہ آپ میں قوت نہیں، آپ میں طاقت نہیں ہے، آپ میں اور زیادہ برداشت نہیں ہے، تو آپ کو خداوند پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. خداوند آپ کو اکوپ کرتا ہے، وہ آپ کو قوت اور طاقت بخشتا ہے. اور خداوند کا بندہ پالوس یہ فرماتا ہے کہ اس قوت بخشنے والے میں سب کچھ کر سکتا ہوں. جو خداوند پر بھروسہ کرتے ہیں. زبور میں اس زبور سے بڑا خوبصورت زبور ہے. وہ کعبہ دے وانگر تینوں زور دے کے تو تیری جوانی نو کرتا ہے. خداوند تو لشکراں دا خدا ہے، ٹھکانہ تیرا مینوں چنگا لگا ہے. میری جان چاندی تیری بارگاہ نو، میرا من میرا تن وی کردا سنا ہے. ٹیرن تے چڑیاں نے اللہ پایا، بنائی انہاں بوٹاں دے رہنے دی جا ہے. عزیزو، جب ہم اس لشکروں کے خداوند کے پاس آتے ہیں وہ ہمیں قوت اور طاقت بخشتا ہے. سمسون جو بھٹک گیا، لیکن جب وہ خداوند سے دعا کرتا ہے، اپنی قوت اور طاقت تو کھو چکا تھا، لیکن جب وہ دعا کرتا ہے خداوند اس سے قوت بخشتا ہے اور وہ دشمنوں پر غلبہ حاصل کرتا ہے. خداوند سے طاقت مانگے، خداوند سے قوت مانگے، وہ آپ کو ہمت اور طاقت بخشتا ہے. He is giving you strength while you are waiting. Fifth requirement is also very important: endurance. Endurance کیا ہے؟ جب آپ مشکل وقت میں سے گزرتے ہیں، جب آپ پریشانی میں سے گزرتے ہیں، جب آپ آگ میں سے گزرتے ہیں، جب آپ پانیوں میں سے گزرتے ہیں، جب آپ شیروں کی مان میں ہوتے ہیں، when people are talking rubbish about you, you should have patience. آپ کو endure، ان کو برداشت کرنا ہے صبر کے ساتھ. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی مجھ میں اب اور برداشت نہیں.
دیٹ از اے پوائنٹ جہاں پر آپ کو برداشت کرنا ہوتی ہے، برداشت کرنا، انڈیورنس while you are waiting. یہ جو پانچواں جو اصول ہے، جو ریکوائرمنٹ ہے، اس کی ہم سب کو اشد ضرورت ہے. ہم سب کمزور ہیں، لیکن ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں بڑے آرام کے ساتھ، چین کے ساتھ، برداشت کے ساتھ ہمیں خداوند کا انتظار کرنا ہے. پھر آخری جو بات ہے جو کہ ہماری اس اسٹڈی کا خاص ایک جزو رہے گا، مستقل مزاجی، پرسسٹنٹ. اس لیے میں نے پوری ایک اسٹڈی جو ہے وہ دی تھی کہ پرسسٹنٹ ہونا کیا ہے. اور خدا یسوع مسیح نے جو تماثیل بیان کی، اس میں ایک عورت جو کہ قاضی کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ میرا انصاف کر، بار بار اس کو کہتا ہے میں کیا کروں، یہ میرے چین لینے تھی مجھے، اور اس کو وہ انصاف کرتا ہے. خداوند کے ساتھ جڑے رہنا، خدا پر بھروسہ رکھنا، مستقل مزاجی، یہ بڑی ضروری بات ہے. ہمارے ایک استاد محترم، انہوں نے بڑا خوبصورت اصول ہمیں بتایا، اور میں نے اس اصول کو اپنی زندگی میں اپنایا. اور وہ اصول کیا ہے؟ اگر آپ زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ان یور ایجوکیشن، ان یور ورک، تو وہ اصول جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ بانٹتا ہوں. پہلا اصول جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا کہتے ہیں نا پاگل پن کی حد تک اپنے کام کو جو ہے اس کو کرنا ہے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ جو ہوتے ہیں نا، جو خداوند کا کام کرنا چاہتے ہیں، تین باتیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں: ضبط، ربط اور خبط. اب خبط کیا ہوتا ہے نا، فلانا بندہ بڑا خبطی ہے، جس چیز کے پیچھے پڑ جانا ہے اس کو کر کے چھوڑنا ہے. تو روحانی زندگی میں بھی آپ کو خبطی ہونا پڑتا ہے، آپ کو پاگل پن کی. دیکھیں جو روحانی آدمی ہے نا وہ پاگل ہوتا ہے، وہ جنونی ہوتا ہے. اب سارے لوگ کہتے ہیں یار ان کو کیا ضرورت تھی مطلب شیروں کی مان میں جانے کی، ان کو کیا ضرورت تھی آگ میں جانے کی، ہے نا. دانیل کے ساتھ سارے سجدہ کر لیتے، کیا بات تھی یار، کیا ضرورت تھی پالوس رسول کو خبطی ہونے کی. خیمہ بنانا، اس سے پیسے اکٹھے کرنے، اور پھر جناب وہ سفر پہ جا رہا ہے. 3 بڑے بشارتی سفر اس نے کیے. لوگوں کی نظر میں وہ پاگل پن ہے. میں نے ریزائن کیا اپنے جاب سے، تو جو دوست تھے، عزیز تھے، رشتہ دار تھے، واز ویری گڈ جاب، جو پاکستان کی بہت بڑی آرمی کی انسٹالیشن ہے، وہاں پر میں جاب کرتا تھا. تو جب میں نے بھی پہلے اس بات کو سوچا، جب میں نے فرسٹ ٹائم سیمنری کو جوائن کیا، میں نے کہا یار یہ کیا کام ہے، پادری میں بھی کوئی کام ہے، چھوڑو، میں واپس چلا گیا. لیکن جب میری زندگی میں ٹرننگ پوائنٹ آیا اور میں نے ریزائن کیا، تو لوگوں نے کہا یار یہ تو پاگل پن ہے، اتنی اچھی آپ کی جاب ہے. لیکن میں نے اس چیز کو دیکھا کہ نہیں، خداوند کے لیے بعض وقت ہمیں خبطی ہونا پڑتا ہے. خبط یہ بڑا ضروری ہے. دوسری چیز جو ہے وہ ہے ربط، کانٹینیوسلی انتظار کرنا خداوند کا. آپ کو یہ بھی ضروری بات ہے آپ کو سیکھنے کی. اور پھر جو ابھی بات ہم نے دیکھی ہے، ضبط، خبط، ضبط اور ربط، یہ تینوں باتیں جو ہے نا یہ لکھ لیں آپ. اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. while you are waiting for Lord، شاید آپ اپنے کاروبار کے سلسلے میں، شاید اپنے ریلیشن شپ میں، کسی بھی بات کے لیے ہو سکتا ہے بیمار ہوں، پریشان ہو گئے ہوں، کب خدا مجھے شفا دے گا، کب خدا تو مجھے ہیل کرے گا. لیکن ایک بات میں آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں، in your trouble، in your sickness، in your financial crisis، God is there. یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ آپ کہیں جی میں
پریشانی کا شکار ہوں, میری زندگی مشکلات ہے, where is God? God is there. God is giving you strength. If you are waiting upon God, اگر آپ خدا کا انتظار کر رہے ہیں تو خداون, دیکھیں ان لوگوں کو 84 برس 84 years she was waiting, اور لکھا کہ وہ ہیکل سے جدائی نہیں ہوتی تھی. وہی بات آ جاتی ہے نا ربط والی, جڑے رہنا, خدا کے ساتھ جڑے رہنا. ایلیا اور الیشا کہتا ہے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا, میں تجھے جانے نہیں دوں گا, مجھے برکت دے. اور اسے اس کا دگنا پایا. یعقوب ریسلنگ کرتا رہا خدا کے فرشتے کے ساتھ, جب تک تم مجھے برکت نہیں نہ دے گا میں تجھے نہیں جانے دوں گا. اور اس کو برکت ملی, اور دیکھیں اس کا نام بدل گیا. یعقوب دھوکے باز سے وہ اسرائیل کا شہزادہ خدا کا شہزادہ بن گیا. خداوند کے ساتھ جڑے رہیں, لپٹے رہیں خداوند کے ساتھ. جب آپ اس کے ساتھ رابطے میں رہیں گے, یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 15 باب ضرور پڑھیں. انگور کا حقیقی درخت میں ہوں تو میری ڈالیاں ہوں, اور جو ڈالی مجھ میں پیوست رہتی ہے وہی بہت سا پھل لاتی ہے. جب آپ خدا ان کا انتظار کر رہے ہیں, پریشان نہ ہوں, دل برداشتہ نہ ہوں, لوگوں کی باتوں کو مت سنیں, اس پر دھیان کریں, اس کے کلام پر دھیان کریں. God is always on time. ہم سوچتے ہیں کہ شاید وہ لیٹ ہو رہا ہے, لیکن خدا لیٹ نہیں ہوتا. میں نے ایک بات آپ سے کہی تھی کہ ڈیلے از ناٹ ڈینائل. دیر کا مطلب انکاری نہیں ہے. خداوند اپنے وقت پر ہر ایک کام کرتا ہے. ہم شاید اپنے ٹائم ٹیبل کے مطابق خدا کو ڈالنا چاہتے ہیں, اپنے کیلنڈر کے مطابق خدا کو ڈالنا چاہتے ہیں, بٹ دیر از اے ٹائم فار ایوری تھنگ. وائس کی کتاب کو پڑھیں, ہر ایک چیز کا ایک وقت ہے. خداوند نے ایک ٹائم ٹیبل سیٹ کیا ہوا ہے اپنے علم سابق کے مطابق. On the basis of his predestination knowledge of God, God is working in our lives. ہر ایک چیز کا ایک خدا نے دیکھیں ترتیب کے ساتھ دنیا کو بنایا. وہ کہتا تھا ایسے دنیا بن جانی تھی. وہ ایک یہ جو نا 6 دن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ 6 دن جیسے ہمارے دن ہوتے ہیں 24 آور کا, نہیں. ایک ایرا ہے, دور ہے, اور خدا کو بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. جو عبرانی جو زبان ہے اس میں جو لفظ آیا نا اس کو میں آپ کے ساتھ بانٹتا ہوں. The Spirit of God was hovering upon the water. خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی. جب خداوند نے کائنات کو بنایا in the book of Genesis chapter 1, تو یہ جو hovering ہے, جنبش کرنا ہے, پتہ کیسے, جیسے مرغی جو ہے نا انڈوں کو سینتی ہے نا, اس میں بچے نکلتے ہیں, تو وہ 21 دن ان انڈوں پر بیٹھتی ہے, وہاں سیلتی نہیں ہے, تو تکلیف ہوتی ہے. In the same way, the Spirit of God was hovering upon the water. خدا نے 6 دنوں میں جو کائنات کو بنایا, 7ویں دن اس نے آرام کیا. تو یہ ایک عبرانی میں یہ ایک ایرا ہے, ایک دور ہے. خداوند وہ بھی انتظار کرتا ہے, خداوند بھی تحمل کرتا ہے. That's a characteristic and the attribute of God what I'm talking about. پترس کے خط میں ہم اس بات کو دیکھ, خداوند تحمل کرتا ہے. وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا, بلکہ یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. خداوند یسوع المسیح تحمل کرتے ہیں, خدا کا شکر کرتے ہیں, برداشت کرتا ہے. انتظار کریں صبر کے ساتھ, بھروسے کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, جرات کے ساتھ. خدا ان کا انتظار کریں اور وقت پر آپ کے سارے کام کرے گا. ہم اس اسٹڈی کو جاری رکھیں گے. we'll talk about the benefit of waiting on Lord. ہم اس کے جو بینیفٹ ہیں ان پر بات کریں گے. تو آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیے, اپنے دوستوں کو, عزیزوں کو بتائیے. آئیے ہم دعا مانگیں اور خدا ان کی شکرگزاری کریں. خداوند ہم سے پیار کرتا اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کا انتظار کریں. آئیے دعا کریں. خداوند تیرا شکر ہو کہ تو ہم کلام ہوتا ہے.
खुदावन ये बातें जो हम तुझसे सीखते हैं, तेरा शुक्र करते हैं कि ये सोने चांदी से ज्यादा कीमती हैं, शहद से ज्यादा मीठी हैं। खुदावन हमें ये सिखा कि जब हम तेरा इंतजार करते हैं, खुदावन तुझ पर भरोसा रखें, हमें बर्दाश्त दे, हिम्मत दे, ताकत दे, कुव्वत दे, जुर्रत दे, ताकि खुदावन हम लोगों की बातों को न सुने, हम तेरी आवाज को सुने, तेरा इंतजार करें, क्योंकि तू अपने वादे के मुताबिक बहुत जल्द आने वाला है। तेरा खुदावन आइंदा आने वाले दिनों में जब हम इस मजमून को और ज्यादा लेकर आगे बढ़ते हैं, हम तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं। खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, तो अपने लोगों के साथ हो। और ए प्यारे खुदावन हम इस वक्त दुआ करते हैं तमाम बीमारों के लिए कि प्यारे खुदावन तुझे बड़ी हिम्मत दे, ताकत दे, ताकि खुदावन वो अपनी शिफा को पा सकें और ये कह सके कि यीशु ने हमारे लिए बड़े बड़े काम किए। खुदावन जो लोग अपना कारोबार करते हैं, जो लोग है खुदावन तालीम और तरबियत हासिल कर रहे हैं, मैं उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, उनके हाथों की मेहनत पर तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदावन हम मुकामी कलीसिया के लिए, आलमगीर कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, तेरे खादमों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन वो लोग जो कि प्यारे खुदावन एज़ार सानी का शिकार है, जहाँ पे प्रोसिक्यूशन है, खुदा मैं उन तमाम लोगों के लिए तेरी बर्दाश्त चाहता हूँ, तेरा सब्र चाहता हूँ। खुदावन तू हर एक के साथ हो, आज का तमाम दिन तू हमारी हिफाजत और निगरानी कर, हमारे घरानों को बरकत दे। और मैं इस कलीसिया के लिए, एस्टन नेशन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च के लिए और लुटन की कलीसिया के लिए और जितने भी बहन भाई प्यारे खुदावन जहां जहां भी तेरी इबादत करते हैं, तमाम कलीसियाओं के लिए, तमाम खादमों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदावन हम सबके साथ हो। बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए सारी जरूरियात के लिए तेरी मदद चाहते हैं। खुदावन तो हम सबके साथ हो, सबको बड़ी बरकत दे। यीशु के जिंदा और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे ही करेगा। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुक़द्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। थैंक यू जी। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और रानी करे, खुश रहें और खुश रखें। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय।